ये देखें रबड़ की तरह कपड़ा खिंचता जाएगा क्योंकि इसमें खालिस धागा है, पोलिस्टर नहीं। ये देखें, कैमरामैन करीब से दिखाएगा आपको। ग्रेस की मोहर, कलर बोर शाइनिंग की भी गारंटी। मैं आपको 2-3 साल की गारंटी दूंगा, ठीक है। दूर से कपड़ा आपको बताएगा कि इसकी फिनिशिंग कैसी है, कि ओरिजिनल भी आप लें ये भी लें, ये उससे बेटर होगा। कलर की, शाइनिंग की और इसकी फिनिशिंग की भी गारंटी है। नूरुल वफा क्लास सेंटर से आपको ये असल चीज मिलेगी। ओनली कपड़ा आपको कैमरे में खुद ब खुद बोलेगा। आपसे पहले हमारा मामला अल्लाह के साथ होता है। अल्लाह से यारी लगाओ, अल्लाह से मोहब्बत करो, अल्लाह को दोस्त बनाओ। तो मेरे रीसेलर हजरात को जितनी क्वांटिटी में माल चाहिए वो पर्सनल व्हाट्सएप पर रब्ता करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और भाई, हम अपने तमाम व्यूवर्स को एक मरतबा फिर नूरुल वफा क्लास सेंटर में खुश आमदीद कहते हैं। मैं मौलाना तारिक जमील साहब का शागिर्द हूँ और जो दुकानदार हजरात, रीसेलर हजरात मुझे जानते हैं, काफ़ी अरसे से हमारा ऑनलाइन काम है। खबर भाई, मैं अपनी व्यूवर्स को शुरू में एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ लोकल कपड़े का काम बिल्कुल नहीं है, ठीक है। एक हम बाजारी गारंटी नहीं देते। जहां मैं आपको गारंटी, रिटर्न फॉर्म गारंटी दूंगा, उसका मतलब ये रहा कि उसकी रिटर्न फॉर्म गारंटी है। मेरी ये बात आप ये लिख लें। तो मैं कभी आपको नहीं कहूंगा 600 का, 800 का, 1000 का सूट रिटर्न फॉर्म गारंटी, वो झूठ होता है, ईमान का सौदा कर जाते हैं। मैं आपको हमारी शॉप की सबसे अच्छी वेराइटीज दिखा रहा हूँ। 1500 से हमारी सबसे अच्छी की अच्छी वैरायटी शुरू हो जाती है। हमारे पास कम रेंज में भी है, 600 वाली भी, 800 वाली, कोई गारंटी नहीं, वो आवामी रेंज की चीज़ होती है। ये देखें, ये ग्रेस की कॉपी आती है, फर्स्ट कॉपी। इसकी मैं आपको रिटर्न फॉर्म गारंटी दूंगा, ये आप खुद चेक करते जाएं। पॉलिस्टर से मुकम्मल पाक, ठीक है, कोई पॉलिस्टर नहीं, कोई बुर नहीं। ये वो चीज़ है जो हमारे ज़ेर इस्तेमाल है, ये तजुर्बा नहीं है। इसके हमारे पास 8-10 कलर अवेलेबल हैं, ठीक है। ग्रेस की मोहर लगी है, ये देखें, ये आप खुद चेक कर, छलकने वाला कपड़ा, ठीक है, कोई और वेट वाला कपड़ा, कोई हल्का नहीं। 1500 का सूट, रिटर्न फॉर्म गारंटी, कराची वालों के लिए बहुत बेस्ट चीज़ है। एक ये, एक इसी रेंज में 1500 की रेंज में मैं आपको एक दूसरी वैरायटी दिखाऊंगा। ये देखें, कभी हम दुकानदारों की तरह थान ओपन करके उसको यूँ झाड़ के कस्टमर को धोखा करके, ये नहीं। एक मायार दूंगा, मैं सिर्फ दूर से आपको वैरायटी दिखाऊंगा। ये देखें, आप खुद देखें, ये देखें, रबड़ की तरह कपड़ा खिंचता जाएगा क्योंकि इसमें खालिस धागा है, पोलिस्टर नहीं। ये देखें, ठीक है। ये कैमरामैन करीब से दिखाएगा। कराची वालों के लिए मैं बहुत बेस्ट वैरायटियां दिखा रहा हूं और अल्लाह के फजल से ये वो चीज़ होती है कि जब आपके जिस्म पे कपड़ा आता है तो दूर से पता चलता है कि आपने कोई चीज़ पहनी है, ठीक है। रिटर्न फॉर्म गारंटी, 1500 का सूट। जो हमारे रीसेलर हजरात हैं, उन्होंने जितनी क्वांटिटी में माल लेना होता है तो प्राइस में कमी आ जाती है। तो व्हाट्सएप नंबर जो हम मेंशन करेंगे उस पर हमारे रीसेलर हजरात, उनको जितनी क्वांटिटी चाहिए वो शुरू में वजाहत करें। ये 1500 का सूट, इसमें भी मज़ीद कलर हैं, कैटलॉग में आपको मिल जाएंगे। आते हैं वूल की तरफ। जनाब, वीडियो में आप लोगों को दिखाया जाता है कि 1000 वाला, 1200 वाली वूल गारंटेड। वो इंसान खुद जब ज़मीर मुतमईन नहीं होता, ईमान तो आगे चीज़ कैसे देता है। यहाँ पर नूरुल वफा क्लास सेंटर में कभी नहीं हुआ कि जनाब गलती से आपको कलर कोई और हमने भेज दिया, या एक वैरायटी आपने मंगवाई थी लेकिन उसकी जगह कोई रिप्लेस करके भेज दी गई। पहला इदारा होगा, जब आप कलर सिलेक्शन कर लें तो आपको प्रॉपर आपकी पार्सल की कलर की वीडियो सेंड कर दी जाती है कि जनाब ये कलर है, मुतमईन रहें आप, ठीक है। वूल की तरफ आते हैं। ये देखें, ग्रेस की मोहर लगी है, फर्स्ट कॉपी है, ओरिजिनल चीज़ जो छुपने वाली नहीं है। कैमरामैन करीब से दिखाएगा आपको। ग्रेस की मोहर छुपने वाली नहीं, कलर बोर हर चीज़ की A to Z गारंटी, बाजारी गारंटी नहीं, ईमान वाली बात कर रहा हूँ जो हम खुद यूज़ करते हैं, ठीक है। ओनली 1500 का सूट। मैं चाहूँ तो इसके ऊपर मैं 2000 की प्राइस लगा सकता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ आपको क्वालिटी भी दी जाए, प्राइस भी कम हो। इसमें मैं आपको ये डार्क कलर, ब्लू कलर, ये देखें, पर्सनली ये मेरे घर में यूज़ होने वाला सूट है। ये देखें, ग्रेस की मोहर लगी, बहुत ही फाइनी चीज़ है, ठीक है। ओनली 1500 का सूट, जिस्म, आपके जिस्म को आराम देगा, छुपने वाला नहीं। ओनली 1500, पर्सनली हमारी यूज़ के अंडर ये है।
अच्छा, ये 1500 वाली वैरायटी। अभी मैं आपको गुल अहमद की एक वैरायटी दिखाऊंगा। हमारे कस्टमर बार बार ये इसरार करते हैं कि आप हर वीडियो में ब्रांड का नाम नहीं बताते। मैं जो आपको कलर दिखाऊंगा, अभी ये देखें, ये स्पेशल अभी गर्मियाँ चूँकि आ रही है 1 माह के बाद, ये देखें गुल अहमद की वैरायटी बुनती के साथ फर्स्ट कॉपी आती है, A to Z गारंटी, कलर बोर शाइनिंग की भी गारंटी। ठीक है, ओनली 1500 का सूट। इसमें हमारे पास डार्क कलर, लाइट, डार्क की कीमत 1600, लाइट की 1500। इंशाल्लाह पहन ले, दूर से पता चल जाएगा आपने कोई सूट पहना हुआ है। ओनली 1500। इसमें एक लाइट कलर मैंने ये दिखाया, एक आप ये देखने, कैमरामैन दिखाएगा। ये कपड़ा खुद ब खुद आपको बोलता है। मैं फिर अपने भाइयों से एक वजाहत करूंगा कि इसमें पॉलिएस्टर का धागा बिल्कुल नहीं होता, और अमूमन जिसमें पॉलिएस्टर का धागा कम हो जाता है उसके ऊपर बुर आती है, उसकी सिलाई निकल जाती है। ये हमारी पर्सनली ज़ेर इस्तेमाल है। मैं आपको 2-2, 3-3 साल की गारंटी दूंगा। ठीक है, इसकी शाइनिंग की भी। ये इसके मैं आपको ज़रा डार्क कलर चेक करवाता हूँ। ये देखें, जो 1600 की रेंज में आपको सूट मिलेगा। ये देखें गुल अहमद की मोहर बुनती। और मैं अपने भाइयों से सिर्फ एक इल्तिमास, ये देखें, ये दूर से कपड़ा आपको बताएगा कि इसकी फिनिशिंग कैसी है। मैं अपने भाइयों से सिर्फ एक रिक्वेस्ट करूंगा, जो मेरी रीसेलर हजरात हैं, आगे सेल करते हैं। देखें जी, कभी दुनिया की खातिर सूट में 1-2 10 रुपया कमाने की खातिर झूठ मत बोलें। ये अगर मैं कहूँ तो ये ओरिजिनल से अच्छी कॉपी बनी है, उससे अच्छा धागा यूज़ हुआ है। लेकिन अगर आप कस्टमर को बता दें कि जनाब आउटलेट से आपको 3600 का मिलता है, मैं 1200 का 1600 का दे रहा हूँ, तो ये झूठ में आता है, इसका रिज़्क हराम हो जाता है। मैं ये बात आपको कह सकता हूँ कि ओरिजिनल भी आप लें, ये भी लें, ये उससे बेटर होगा। कलर की, शाइनिंग की और इसकी फिनिशिंग की भी गारंटी है। लेकिन कभी आपको ये नहीं कहा जाएगा कि जनाब ये उन्हीं की आउटलेट से लिया हुआ माल है, क्योंकि अगर वो 3500 का दे रहे हैं तो मैं कैसे आपको 1600 का दे रहा हूँ, झूठ होता है। तो ये मैं दावा करता हूँ कि उससे अच्छी वैरायटी है, लेकिन उसकी असल नहीं है, उसकी मजबूत कॉपी बनाई गई है। ठीक है, 3-3, 4-4 साल की गारंटी हम खुद यूज़ कर चुके हैं। ये डार्क कलर। इसके साथ मैं आपको दिखाऊंगा ग्रेस की एक और वैरायटी जो ख़ास के नाम से आती है। ये देखें, ये एक वैरायटी आती है ख़ास के नाम से, इसके ऊपर ग्रेस की मोहर। अभी इसकी फिनिशिंग चेक कर लें। ओनली 1600 का सूट। ठीक है, इसके लाइट कलर, एक ये और एक जनाब ये। अभी अगर इसका मैं खुद नबी बोलूँ, देखें तो कपड़ा खुद ब खुद बोलता है। ठीक है, ग्रेस के ऊपर ग्रेस खास की मोहर लगी होती है। ठीक है, ये आपको 1600 का दिया जाएगा। 2-2 साल, 3-3 साल की मैं गारंटी देता हूँ, फिनिशिंग की भी। अभी मैं आपको ग्रेस की एक वैरायटी डार्क कलर, एक मैंने गुल अहमद की दिखाई, एक ग्रेस की, ये 12 माह चलने वाली है। ठीक है, अमूमन जितनी वैरायटी मैंने दिखाई 12 माह यूज़ हो जाती है, सिर्फ वूल के अलावा। अच्छा जी, ये एक वैरायटी, ये देखें, ये वो चीज़ है कि पर्सनली यही भी हमारे ज़ेर इस्तेमाल है। जब आप इसकी शेलिंग करवाते हैं, इसकी धुलाई होती है, इजाफी शेड भी नहीं निकलेगा। और जिस तरह आपको फिनिशिंग नज़र आ रही है, इंशाल्लाह 2-3 दफ़ा धुलाई हो जाए तो और इसमें इसकी फिनिशिंग में इजाफा होगा। 1800 का सूट कोई मैं दावा नहीं करूंगा कि 3000, 3500 वाला। जो ईमानदारी वाली बात होगी, जो असल चीज़ होगी, कि जहां पर आपका दिल खुश होगा कि आपका पैसा सही जगह जाके लगा है। ठीक है जी, एक ये डार्क कलर की वैरायटी है। सारी की सारी जितनी वैरायटी मैं दिखा रहा हूँ, ये इंशाल्लाह कैटलॉग में मैं ऐड कर दूंगा सारे कलर। मैं सिर्फ आपको वैरायटी चेक करवा रहा हूँ। एक और वैरायटी GNTEX का नाम मेरे भाइयों ने सुना होगा। GNTEX का ओरिजिनल सूट जो होता है, जो थानों में होल सेलर लेते हैं, रीसेलर नहीं, होल सेलर को अगर मिलता है 2400 का सूट मिलते हो, फिर 3000, 2800, 3,500, 4,500 का सेल करते हैं। उसी के मुकाबले में ट्रिपल स्टार ब्रांड के नाम से उससे बेटर कपड़ा दिखा रहा हूँ, और प्राइस वो दूंगा इंशाल्लाह कि आपका दिल खुश होगा। पहले आप ये कपड़े की ज़रा फिनिशिंग चेक कर लें। ये देखें, सारे जितनी वैरायटी मैंने आपको दिखाई 1500 से लेकर जितनी आगे जा रही, यूनिक वैरायटी, साला साल गारंटेड, 12 माह यूज़ होने वाली, आपके जिस्म को अच्छा फील भी देगा और दूर से पता चलेगा आपने कोई कपड़ा पहना है। ओनली 2000 का सूट। GNTEX ओरिजिनल मैंने कहा कि 2450 का, 2400 का थान में मिलता है। ये मैं आपको सिंगल सूट भी ओनली
2000 کا دوں گا۔ ریسیلر حضرات جتنی زیادہ کوانٹٹی میں مال لیں گے قیمت میں کمی آ جائے گی۔ اس کا یہ ایک کلر، میں شروع میں صرف 1 یا 2 کلر دکھاتا ہوں، باقی آپ کو کیٹلاگ میں مل جائیں گے انشاءاللہ۔ ایک یہ دیکھیں، ایک اس کا یہ کلر، یہ ٹھیک ہے، ایئر جٹ کناری والا تقریباً سارا مال ہے ہمارے، یا تو اس کے اوپر بنتی ہوئی ہے کوئی چاپا نہیں، یا ایئر جٹ کناری والا، ٹھیک ہے۔ یہ بہت ہی فائن چیزیں دکھا رہا ہوں کہ آپ جب پہنیں گے آپ کو خوشی ہوگی انشاءاللہ۔ اچھا، اس کے ساتھ وول کی ایک اور قسم میں آپ کو دکھاؤں گا، ریٹیل پرائس اس پہ مینشن کی ہے 3450۔ نور الوفا کلاس سینٹر سے آپ کو یہ اصل چیز ملے گی اونلی 2000، ایک سوٹ بھی ملے گا۔ یہ دیکھیں، جن جن چیز کی یہاں گارنٹی دی جا رہی ہے اللہ کے فضل سے، آپ سے پہلے ہمارا معاملہ اللہ کے ساتھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ عموماً آپ دیکھتے ہیں ہم نے شروع میں جب پہلی ویڈیوز میں کوئی ویرائٹی دکھائی ہے، یہ دیکھیں اس کا ایک یہ کلر، جو ویرائٹی ہم نے دکھائی ہے، تو اگر کسی کی گارنٹی نہیں عوامی رینج میں ہم نے کہا ہوا ہے کہ اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، صحیح، لیکن آج جتنی میں نے آپ کو اے ٹو زیڈ ویرائٹی دکھائی ہے، کلر کی بھی گارنٹی، فینیشنگ کی بھی گارنٹی، بور کی بھی گارنٹی، اور پولیسٹر سے پاک خالص دھاگا لگا ہوگا۔ اچھا، اس کے ساتھ میں ایک اور ویرائٹی آپ کو دکھاؤں گا گریس کی، یہ دیکھیں 3150 ایئر جٹ کنارے والی بنتی ہوئی ہے، یہ دیکھیں، یہ فینیشنگ چیک کر لیں، اونلی 1800 کا سوٹ۔ ہر ایک ویرائٹی میں الحمدللہ بہت کلر ہیں، اونلی 1800۔ پہنتے جائیں، دور سے آپ کا پتہ چلے گا کہ آپ نے کوئی کپڑا پہنا ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی دعوے والی بات نہیں کہ کوئی 3000 کا نہیں دے سکتا، ہر کسی کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے، لیکن یہاں پر نور الوفا کلاس سینٹر میں ہر ایک بات ممکن ہے، جھوٹ ممکن نہیں ہے اللہ کے فضل سے۔ ایک یہ، اس میں ایک یہ کلر چیک کر لیں، کپڑا آپ کو کیمرے میں خود بخود بولے گا، ٹھیک ہے۔ کیٹلاگ میں آپ کو سارے کلر مل جائیں گے۔ اچھا، ایک اور ویرائٹی، سب سے بیٹر ویرائٹی جو میں نے دکھائی، اس کی ریٹیل پرائس 4199، گریس کی مہر بھی ہے، کیٹلاگ بھی ہے سارا۔ میں آپ کو ذرا اس کی فینیشنگ چیک کرواتا ہوں، 12 ماہ یوز ہونے والا انشاءاللہ۔ کپڑے میں آپ نے ایسی نفاست نہیں دیکھی ہوگی جس طرح میں نے 1500 سے شروع کی، آگے میں دکھا رہا ہوں۔ پھر اسپیشلی یہ دیکھیں، یہ کیمرہ مین نزدیک سے دکھائے گا، ذرا کپڑے کی نفاست چیک کریں۔ کراچی والوں کے لیے بہت اسپیشل آئٹمز میں نے دکھائی ہیں ساری، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ آپ کو اونلی کے اونلی 2250 کا سوٹ ملے گا، 4150 مینشن ہے، جیسے چاہے یوز کریں انشاءاللہ، کوئی فینیشنگ میں بھی فرق نہیں آنے والا۔ ایک یہ، اس کے ساتھ اس کا ایک اور کلر، ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں، اس میں میرے پاس تقریباً 19 کلر ہیں، جیسے چاہے۔ ابھی مال سے آپ کو لازمی 3500-4000 کا ملنا ہے، یہاں سے اونلی 2200 کا سوٹ، ریٹرن فارم گارنٹی۔ جناب میں پھر دہرا رہا ہوں، یہ کوئی بازاری گارنٹی نہیں ہے، ایمانداری والی گارنٹی ہے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ 1500 والا سوٹ بائی کریں، آپ کہیں سے بھی جو دعوے کرتے ہیں وہاں سے 2000 والے بائی کریں، میرے کپڑے میں اللہ کے فضل سے پولیسٹر نہیں ہوگا، بر نہیں آئے گی، سلائی نہیں، کیونکہ یہ ساری چیزیں ہم نے خود یوز کی ہیں، یہ کوئی تجربہ نہیں ہے۔ ابھی میں آپ کو امپورٹڈ ایک کپڑا دکھاؤں گا، امپورٹڈ کافی ہمارے پاس ویرائٹی ہوتی ہے، لیکن میں اسپیشلی صرف ایک دکھاؤں گا، اور کپڑے کا سٹف کیا کوالٹی ہے وہ بتاؤں گا۔ یہ دبئی حضرات جو باہر رہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ عرب لوگ جو جبہ پہنتے ہیں وائٹ کلر کا، عموماً یہ وہ کپڑا ہوتا ہے۔ اچھا جی، اس کا دبئی میں پرائس چل رہا ہے 12000۔ جو یہ کپڑا دیکھ رہے ہیں، جو بیرون ممالک میں رہتے ہیں ان کو پتہ ہے۔ یہاں سے نور الوفا کلاس سینٹر میں آپ کو یہ اونلی 2500 کا سوٹ ملے گا۔ میں لکھ کے دوں گا کہ 5 سال کے بعد اس کی آپ کمپلین کر سکتے ہیں۔ اچھا خاور بھائی، عموماً لوگ کیا کرتے ہیں، جب بھی ویڈیو بنواتے ہیں تو نیا سوٹ سلائی کرتے ہیں کہ جناب دیکھیں یہ والا سوٹ ہے۔ جس سوٹ میں ویڈیو بنا رہا ہوں یہ اسی کا بنایا ہوا سوٹ ہے، اور پورا تقریباً 9-10 ماہ ہو چکے ہیں۔ جمعہ کے لیے میں یہ پہنتا ہوں وائٹ، اس لیے وائٹ کے شوقین حضرات ان کو میں یہی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ جو وائٹ کی شوقین ہیں یہ پہن لیں۔ انشاءاللہ 1000 لوگوں کے درمیان اگر آپ بیٹھیں گے نا تو آپ سے سپر وائٹ خوبصورت کپڑا کسی نے نہیں پہنا ہوگا۔ یہ 1 منٹ کے اندر استری ہو جاتا ہے،
ٹھیک ہے، اس کے اوپر اسری پسلتی ہے، 1 منٹ کے اندر بغیر ہاتھ لگا کے واشنگ مشین میں صاف ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اونلی 2500 کا سوٹ، لائف ٹائم گارنٹی، 57 انچ بر میں، اوریجنل دبئی امپورٹڈ، ٹھیک ہے۔ یہ وہ چیز ہے جو 12,000 اور عموماً کہیں سے آپ کو مل جائے 5,000 4500 5500 کا سوٹ ہوتا ہے۔ اس میں ہمارے پاس تقریباً 12 کلر ہے۔ تو جتنی ویرائٹیز میں نے آپ کو دکھائی، اللہ کے فضل سے اس میں لوکل ویرائٹی کوئی نہیں ہے۔ میرے جن بھائیوں کو آج تک آن لائن کام میں دھوکہ ملا، ہمارا تقریباً 3 سال سے ایکسپیرینس ہے، اللہ کے فضل سے ایک دفعہ بھی غلطی سے یہ نہیں ہوا کہ ہم نے کسٹمر کو کوئی اور کلر بھیجا ہے، اور ایک دفعہ ہوا کہ ہمارا پارسل وہ غلطی سے جس کے پاس جانا تھا اس کے پاس کوئی اور پارسل گیا ہے، لیکن وہ بھی اسی ٹائم ہم نے مینیج کر کے ڈیلیوری چارجز سارا ہمارے ذمے، وہ ہم نے دوبارہ ایکسچینج کروایا۔ باقی ان 3 سالوں میں کبھی بھی کسی کے پاس غلط چیز نہیں گئی۔ تو انشاءاللہ میرے جن بھائی بہنوں کو، اسپیشلی جو گھر میں کام کرنا چاہتے ہیں یا جو ریسیلر حضرات ہیں، کیونکہ کپڑے میں تقریباً 96% دھوکہ ہوتا ہے۔ اچھا ایک بات، ہر ویڈیو بنوانے والے شاپ والا یا ہول سیلر ہوتا ہے، وہ عموماً کیا کہتے ہیں کہ جناب فیصل آباد کی ویرائٹی لوکل ہے، جناب کراچی کی ویرائٹی لوکل ہے، کراچی والا فیصل آباد کا کہتا ہے، فیصل آباد والا کراچی کا۔ جناب صاف سی بات ہے، ایماندار انسان چاہے فیصل آباد میں بیٹھا ہے، چاہے کراچی میں بیٹھا ہے، چاہے لوکل بازار میں، اگر اس کے دل میں ایمان کا شمع روشن ہے، وہ جھوٹ نہیں بولے گا، اوریجنل چیز دے گا، چاہے کراچی کے اندر ہو، فیصل آباد کے اندر۔ تو ایسا کوئی نہیں ہے، ہر جگہ کوئی نہ کوئی ایماندار بندہ مل جاتا ہے، لیکن بہت توڑے ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ پھر بتاتا ہوں، 1500 سے لے کر جو 2500 تک کی میں نے رینج دکھائی، A to Z گارنٹیڈ اور A to Z پرسنلی یوز میں ہے۔ جس طرح دبئی امپورٹڈ میں نے آپ کو 9 ماہ ہو چکے ہیں جو میں یوز کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو میرے ریسیلر حضرات کو جتنی کوانٹٹی میں مال چاہیے وہ پرسنل واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، کسی کو 1 2 3 4 سوٹ چاہیے وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ لاسٹ میں پھر میں وہی پیغام دوں گا، پیغام سے پہلے میں اپنا بتا دوں، ہمارا جو سیٹ اپ ہے خیبر پختونخوا میں ملاکنڈ درگاہ میں، ہمارا ادھر سیٹ اپ بھی ہے، رہائش بھی ہے، تو ادھر کے حضرات وزٹ کر سکتے ہیں۔ اور 3 سال سے تقریباً آن لائن کام ہی ہو رہا ہے، الحمدللہ دبئی تک ہمارا کپڑا پہنچ چکا ہے۔ تو میرے جن بھائیوں کو آن لائن چاہیے، ہاں ڈیلیوری جو آپ کی ہے ہوم ڈیلیوری، وہ کیش آن ڈیلیوری بھی ہوتی ہے، ایڈوانس پہ ہوتی ہے۔ کیش آن ڈیلیوری میں جب ہم یہ سہولت دیتے ہیں، صرف ڈیلیوری چارجز ہم ایڈوانس میں لیتے ہیں، باقی آپ نے پوسٹ آفس میں جمع کروانے ہوتے ہیں، اور ایڈوانس پیمنٹ پہ ہماری ڈیلیوری چارجز فری ہوتے ہیں۔ تو یہ ہم نے آپ کو سہولت دی ہے کہ آپ کون سا چوز کرنا چاہتے ہیں۔ لاسٹ میں وہی پیغام دینا چاہوں گا کہ جناب دنیا فانی ہے، ہمیں ایک درس ہے جو نہیں دیا گیا، اللہ سے یاری لگاؤ، اللہ سے محبت کرو، اللہ کو دوست بناؤ، اور اللہ سے محبت عشق کی جاتی ہے۔ یہ وہ درس ہے جو ہمارے علماء نے ہمیں نہیں سکھایا، لہٰذا اللہ کی محبت کا شمع دل میں روشن کرو، اس کے لیے اسپیشل اللہ سے دعا مانگو، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔